बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और ईरान ने अमेरिका को आखिरी वार्निंग दे दी है। ट्रंप के गोल्फ क्लब पर दफाई निज़ाम आप देखें कि अमेरिका खौफज़दा नजर आ रहा है। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक $13 बिलियन के 42 जहाज तबाह। आज की खबर सिर्फ ईरान और अमेरिका की कशीदगी की खबर नहीं है। आज असल सवाल यह क्या ईरान एक हाथ से मुज़ाकरात की मेज़ पे अपनाई हुर्मुज़ रख रहा है, जबकि दूसरे हाथ से एक मुमकिन नई जंग के लिए अपनी फौजी और दिफाई सफ़ें दोबारा तरतीब दे रहा है। क्योंकि एक तरफ ईरान और ओमान अपनाए हुर्मुज़ से तजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त के लिए एक नए फ्रेमवर्क के करीब पहुंचने की बात कर रहे हैं, और दूसरी तरफ अमेरिका का मौक़िफ़ है कोई भी इंतज़ाम उस वक्त तक काबिल कबूल नहीं होगा जब तक आलमी जहाज़ों को बगैर रुकावट, बगैर ईरानी इजाज़त और बगैर किसी इजाफी फीस के गुजरने की ज़मानत न मिले। तो फिर तेहरान से आने वाली ताज़ा तरीन धमकी ने सूरत हाल मज़ीद ख़तरनाक बना दी है। ईरानी पासदारान इनकलाब से मंसूब बयान के मुताबिक अगर दोबारा खतरा पैदा हुआ तो ईरान खित्ते में अमरीकी और गैर अमरीकी तवानाई के निज़ाम और इंटरनेट से मुंसलिक इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बना सकता है। और बहरहाल ईरान में उन्होंने पासदारान इनकलाब को गो अहेड दे दी है कि अब अपनी तैयारी करें और दूर तक दुश्मन को मारने की सलाहियत जो है उसके ऊपर अबूर हासिल करें। तो वो तो नहीं रुके हुए वहाँ पे। तो ईरानी मौक़िफ़ के मुताबिक अमेरिका ने ईरान के साउथ पारस गैस फील्ड पर हमला किया था, जिसके जवाब में अमेरिका, इज़राइल और उसके इत्तेहादियों के खिलाफ कार्रवाई की गई। अब ज़रा इस बयान के मतलब को समझें। ये सिर्फ मिसाइल्स की धमकी नहीं है, ये एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, इनको जंग का हिस्सा बनाने की धमकी है। यानी अगर कशीदगी दोबारा बढ़ी तो मुमकिन मैदान सिर्फ फौजी अड्डे नहीं होंगे, गैस, तेल, बिजली, मवासलात और इंटरनेट से मुंसलिक अहम निज़ाम भी इस बहरान की जद में आ सकते हैं। और यही वो मकाम है जहां इलाकाई जंग आलमी बहरान में तब्दील हो सकती है। ईरानी पासदारान इनकलाब के तर्जमान ब्रिगेडियर जनरल हुसैन मुश्तबा के मुताबिक ईरान पर मुसल्लत जंग के दौरान खलीज फारस में अमेरिका के तकरीबन 30 से 40 जंगी जहाज मौजूद थे। उनके मुताबिक ईरान इराक जंग के दौरान अमेरिका ने खलीज फारस में 100 से ज़्यादा जंगी जहाज भी तैनात किए थे, लेकिन ईरानी दावा है कि अब खलीज फारस में अमरीकी बहरी जहाज मौजूद नहीं। तो अगर ईरान का ये दावा दुरुस्त है तो उसे कई मतलब है। क्या अमरीका अपनी बहरी कुव्वत को महफूज फासले पे मुंतकिल कर रहा है? क्या वाशिंगटन ईरान के मिसाइल और ड्रोन खतरों को संजीदगी से ले रहा है, या फिर अमरीकी बहरिया किसी बड़े ऑपरेशन के लिए अपनी पोजीशन तब्दील कर रही है? ये वो सवालात हैं जिनके जवाब आने वाले दिनों में इंतहाई अहम है। अब जरा अमरीका के अंदर आ जाए। अमेरिका की दफाई वेबसाइट जो है द वॉर जोन, उसके मुताबिक न्यू जर्सी के एडमिनिस्ट्रेटर जो है डोनाल्ड ट्रंप के गोल्फ क्लब के करीब फिजाई दफाई निज़ाम की तस्वीर और वीडियो सामने आई हैं। उसके मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप जब गोल्फ खेल रहे थे उनकी हिफाजत के लिए फिजाई दफाई निज़ाम भी मौजूद था। सोचे, अमेरिकन प्रेसिडेंट गोल्फ खेल रहे हैं, एक प्राइवेट क्लब है, लेकिन इर्द गिर्द एयर डिफेंस तैनात है। उससे पहले व्हाइट हाउस की जानिब से जारी की गई एक वीडियो में भी ट्रंप को फौजियों से गुफ्तगू करते दिखाया गया और पस मंजर में एवेंजर्स फिजाई दिफाई निज़ाम मौजूद था। ट्रंप ने मजाक किया, मिसाइल और ड्रोन के बारे में कहा कि उन्हें फिक्र नहीं है। कैलका ने जवाब दिया कि हमने इसका इंतजाम कर रखा है। लेकिन सवाल ये कि अगर खतरा वाकई खत्म हो चुका है तो सदर के पर्सनल गोल्फ क्लब के करीब फिजाई दिफाई निज़ाम की जरूरत क्यों पेश आई? क्या ये महज हिफाजती प्रोटोकॉल है, या ईरान के मुमकिन जवाबी हमलों का खौफ अब अमेरिकन प्रेसिडेंट की जाती मामूलात तक पहुंच चुका है? तो इससे पहले आपके प्रेसिडेंट ट्रंप के तैयारों से मुतल्लिक एक और दिलचस्प सूरत हाल सामने आ चुकी है। नॉर्थ अमेरिकन एरोस्पेस डिफेंस कमांडो यानी नॉरेड के मुताबिक 2 तैयारों को ममनुआ फिजाई हदूद से बाहिफाजत बाहर ले जाया गया, और रिपोर्ट्स के मुताबिक ये तैयारे ट्रंप के गोल्फ क्लब के करीब रोके गए थे। नॉरेड ने पायलट्स को परवाज से पहले नॉटिम यानी फिजाई पाबंदियों से मुतल्लिक नोटिस का जायजा लेने की हिदायत भी की। अब दूसरी जानिब वॉल स्ट्रीट से मंसूब यानी वॉल स्ट्रीट जर्नल से मंसूब आदाद शुमार के मुताबिक ईरान ने अमेरिकन अड्डों को निशाना बनाते हुए 2000 से ज्यादा मिसाइल और ड्रोन हमले किए।
اور یہ دعویٰ وہاں پہ آیا ہے کہ ان کارروائیوں کے نتیجے میں 42 امریکن طیارے متاثر ہوئے، تباہ ہوئے، جبکہ امریکہ کو تقریباً 13 سے 14 بلین ڈالر کا اس میں نقصان ہوا۔ تو اگر یہ اعداد و شمار کسی حد تک بھی درست ثابت ہوتے ہیں تو اس کا مطلب بہت بڑا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ایران نے امریکن دفاعی منصوبہ بندی کو ایک غیر معمولی چیلنج دیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ میزائل جنگ صرف حملہ کرنے کا معاملہ نہیں، ذرا تصویر مکمل کر لیں۔ ایک طرف ایران کی دھمکیاں ہیں، دوسری طرف امریکی صدر کے گرد فضائی دفاع ہے، تیسری طرف ممنوعہ فضائی حدود ہے، چوتھی طرف خلیج فارس میں فوجی کشیدگی ہے۔ کیا واقعی جنگ ختم ہو گئی ہے؟ Yet there's a lull before the storm، اور جنگ صرف ایک وقفے میں ہے۔ اب آتے ہیں سب سے بڑے سوال کی طرف کہ ایران نے اپنی فوجی قیادت کیوں بدلی۔ رپورٹس کے مطابق ایرانین سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کی جانب سے 6 اہم فوجی کمانڈروں کی تعیناتی سامنے آئی ہے۔ یہ تبدیلیاں جنرل سٹاف، پاسداران انقلاب اور بسیج جیسے اہم فوجی ڈھانچوں سے متعلق بتائی جا رہی ہیں۔ اب یہاں رکنا ہوگا، کیونکہ جنگ کے دوران فوجی کمان میں تبدیلی ہمیشہ انتظامی معاملہ تو نہیں ہوتی، خاص طور پہ اس وقت جب ایران مذاکرات کر رہا ہو، ابنائے ہرمز بحران کا مرکز ہو اور امریکہ دباؤ بڑھا رہا ہو۔ تو کیا تہران کا پیغام یہ ہے کہ مذاکرات اپنی جگہ لیکن جنگ کی تیاری اپنی جگہ؟ اب یہی وہ سوال ہے جسے آپ نظر انداز نہیں کر سکتے، کیونکہ جب نئے IRGC کے نیول کمانڈر نے آتی انتہائی سخت وارننگ دے دی ہے۔ بریگیڈیئر جنرل علی اعظمہ ان کے مطابق اگر کسی نے خلیج فارس کے ایرانی جزائر کی طرف بھی بری نظر ڈالی تو ایران سخت جواب دے گا، اور ان سے منسوب بیان کے مطابق خلیج فارس مخالفین کی قبر بن جائے گا۔ اب چاہے اسے فوجی نفسیاتی دباؤ سمجھیں یا حقیقی وارننگ، ایک بات واضح ہے کہ تہران خلیج فارس کے معاملے پہ ایک بھی قدم پیچھے ہٹتا نظر نہیں آتا، اور یہی ابنائے ہرمز کو اس پورے بحران کا سب سے خطرناک نقطہ بنا رہا ہے۔ ایران کا سیاسی پیغام بھی بہت واضح ہے۔ عباس عراقچی کا تو موقف ہے نا کہ کسی کو توقع نہیں تھی کہ ایران امریکہ کے سامنے اس طرح مزاحمت کرے گا۔ ایرانی بیانیے کے مطابق تہران نے امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ جنگ میں اپنی طاقت ثابت کر دی۔ یہاں ایک بنیادی بات سمجھ لیں، ایران صرف میدان جنگ میں نہیں لڑ رہا، ایران اپنی عوام کے ذہن میں بھی ایک تصویر بنا رہا ہے کہ ایران ایک سپر پاور کے سامنے کھڑا ہے، جبکہ امریکہ کی کوشش یہ دکھانے کی ایران معاشی اور فوجی دباؤ کے نیچے ہے۔ یعنی دونوں فریق ایک دوسرے کو شکست دینے کے ساتھ ساتھ دنیا کو اپنی کہانی پہ یقین دلانے کی جنگ بھی لڑ رہے ہیں۔ تو سوال ہے کہ اگلا قدم کیا ہوگا؟ 3 راستے ہیں۔ پہلا راستہ مذاکرات۔ ایران اور عمان ابنائے ہرمز کے حوالے سے کسی فریم ورک پہ پہنچ جائیں، بحری ٹریفک بحال ہو، کشیدگی کم ہونا شروع ہو جائے گی۔ دوسرا راستہ محدود کشیدگی، مذاکرات جاری رہیں لیکن ایران اور امریکہ ایک دوسرے پہ محدود دباؤ برقرار رکھے۔ تیسرا اور سب سے خطرناک راستہ ایک بار پھر فوجی تصادم، اور اگر کوئی میزائل غلط جگہ گر گیا، اگر کسی بحری جنگی جہاز کو نقصان پہنچا اور کسی اہم جگہ پہ بڑا حملہ ہوا، اگر اسرائیل نے کارروائی کی یا اگر ابنائے ہرمز میں کوئی واقعہ پیش آیا تو چند گھنٹوں میں صورتحال دوبارہ جنگ کی طرف لے جائے گی۔ اور اصل خطرہ یہی ہے، اس وقت دنیا ایک عجیب صورتحال میں کھڑی ہے۔ میز پر مذاکرات ہیں، سمندر میں کشیدگی ہے، فضا میں دفاعی نظام ہے، زمین پہ فوجی کمان تبدیل ہو رہی ہے، بیانات میں دھمکیاں ہیں، اور عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں خطرے کا سگنل دے رہی ہیں۔ تو سوال یہ نہیں ہے کہ ایران اور امریکہ میں اختلاف ہے یا نہیں، سوال یہ کہ دونوں فریقین اس اختلاف کو ایسے مقام تک پہنچنے سے روک سکتے ہیں جہاں واپسی ممکن نہ رہے۔ اب آپ کے خیال میں ایران اور امریکہ کے درمیان اگلا مرحلہ کیا ہوگا؟ ابنائے ہرمز کھلے گی، مذاکرات کامیاب ہوں گے، یا خطہ ایک بار پھر بڑے فوجی تصادم کی طرف جائے گا؟ اپنی رائے مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیں، ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔